यारे गार कहता हूं मुनाफिक, बताओ ऐ सिदक वालों मेरी तलवार कैसी है। उमर का नाम लेता हूं मुनाफिक कट के गिरते हैं। उमर का नाम लेता हूं मुनाफिक, मैं उमर का नाम लेता हूं मुनाफिक, बताओ ऐ उमर वालों मेरी तलवार कैसी है। गनी का नाम लेता हूं मुनाफिक, गनी का नाम लेता हूं मुनाफिक, बताओ ऐ गनी वालों मेरी तलवार कैसी है। अली का नाम लेता हूं, अली का नाम लेता हूं मुनाफिक, अली का नाम लेता हूं मुनाफिक, अली का नाम लेता हूं मुनाफिक। निजामुद्दीन जामी गिलानी आस्ताना आलिया गोरडा शरीफ के जो पीर हैं, उन्होंने जनाब जो है ना हजरत अबू बकर सिद्दीक पर अफजलियत को हजरत अली को करार दिया है। तो इस पर जनाब बड़ी ही खूबसूरत रेड लगाई है। इस वक्त डॉक्टर अशरफ आसिफ जलाली साहब ने और डॉक्टर अशरफ जलाली साहब ने दूध का दूध और पानी का पानी कर दिया। आप सबको बताते चलें जनाब जो है ना एक अशार जो कि सोशल मीडिया पर बहुत ही ज्यादा वायरल है, और इस वक्त जनाब जो है ना वो पीर निजामुद्दीन जामी गिलानी कहते हैं कि ए अली फरूक आजम तो लक़ब है आपका, ए वसी मुस्तफा सिद्दीक अकबर कौन है। तो नाजरीन यहाँ पर जनाब जो है ना डॉक्टर अशरफ जलाल साहब ने पूरे 1 घंटा 7 मिनट तो उसका जनाब जो है ना मुकम्मल तौर पर क्लिप रिकॉर्ड कराया है और सिद्दीक अकबर की जनाब जो है ना अफजलियत को बयान किया है। नाज़रीन जनाब जो है ना इस वक्त बहुत ही ज्यादा सोशल मीडिया पर जो है ना गोलड़ा शरीफ की तरफ से जो उनके नुमाइंदे हैं और अपने गोलड़ी को सच्चा साबित करने की भरपूर कोशिश कर रहे हैं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अहले सुन्नत की जो नुमाइंदा हैं वो इस वक्त आला हजरत की फतावा रज़िया को लेकर मुकम्मल इसका बाइकाट कर रहे हैं। तो एक शख्स लिखता है अकीदा वही जो 1500 साल पुराना है, हमने पीड़ों का कलमा नहीं पढ़ा कलमा उस महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पढ़ा है। आज का सजादा नशीन या कोई पीर नजरिया अहले सुन्नत से गद्दारी करेगा तो फिर हमसे इज्जत तौकीर की तवक्को ना रखे, पीर परस्त नहीं हकीकत परस्त बने। वाह वाह कमाल हो गया नाजरीन। तो अब इसके जनाब गोला शरीफ के एक शख्स लिखते हैं अली फरूक अली सिद्दीक कहा रसूल गिरामी ने बहका दिए हैं नौजवान तुम्हारी बदकलामी ने, बात का पतंगड़ बना दिया किसके हामी ने, क्या ऐसा गलत महमूद कह दिया जामी ने। तो उनके कहते क्या ऐसा गलत, क्या मतलब गलत कहने के बाद भी अब भी नाज़रीन नहीं मान रहे। आपको बताता चलो पीर जामी साहब के एक मुतनाज़ा शेर पर सुन्नी ने तनकीद की जो उनका हक था। पीर साहब के मुहिब्बीन का अदब का सबक याद आ गया। मिर्जा जहलमी कई दफा पीर सैयद मेहर अली शाह रहमतुल्लाहि तआला अलैह के बेअदबी गुस्ताखी कर चुका है, मगर मजाल है कि उनकी गैरत जागी हो। तो इस वक्त नाज़रीन जो है ना अल्हम्दुलिल्लाह अब हम अहले सुन्नत और सुन्नी वर्कर्स ने भटके हुए पीरों और मौलवियों का खुद मुहासबा करना शुरू कर दिया है। अब वो बेचारे हाथ पांव मारते फिर रहे हैं। पहले समझाया था कि अपनी अनानियत में मसलक अहले सुन्नत को मत छेड़ो, हमने जो तर्ज फिगा की कफस में इजाद आज गुलशन में वही तर्ज बयां ठहरी है। नाज़रीन किराम जनाब इस वक्त गोरड़ा शरीफ के जो पीर हैं वो भरपूर कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरह हमारा ये अशार को सच साबित किया जाए। पूरी जिंदगी अहले सुन्नत का खाने के बाद पूछना कि सिद्दीक अकबर कौन है, हालांकि सुन्नी के बच्चे बच्चे को मालूम है कि सिद्दीक अकबर अबू बकर हैं जो बाद अज अंबिया अफजल पहला खलीफा है। वह नाज़रीन इकराम जनाब गद्दी नशीन हजरात राफजियत शियत की तरफ जा रहे हैं। मज़ारों पर ढोल सजदे रक्स औरतों और मर्दों का इख्तलात इसका इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं, ना ही अहले सुन्नत से कोई ताल्लुक है। आवाम से गुजारिश है कि अकीदा अहले सुन्नत और तालीमात अहले सुन्नत को जहलों पर कियास न करें, उनकी पैरवी से इज्तिनाब करना चाहिए। नाज़रीन सबसे पहले मैं आपको जनाब जो है ना डॉक्टर अशरफ जलाली साहब की जो बड़ी खूबसूरत वीडियो आई है, उन्होंने जो धूल चटाई है उसका जो मुद्दा है, उसका जो खुलासा है, उसका जो निचोड़ है, वीडियो देख लीजिए। हजरत लिखते हैं 367 सफे पर 29 जिल्द है, इसमें है बालागा अलीयन अन्ना कौमन युफद्दिलूनहु अला अबी बकर व उमर। हजरत मौला अली रजी अल्लाह तआला अन्हु तक ये बात पहुंची कि कुछ लोग उन्हें अबू बकर उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु पर फजीलत दे रहे हैं कि अफजल मौला अली हैं। ये बात उन तक पहुंची, किताब सुन्ना में भी है और हमारा सीधा राब्ता अल हजरत से है, उन्होंने ये फतावा रज़िया में लिखी हुई है। तो आपने इस मौका पर भी जलसा किया, यानी जिस तरह आज का है ना कि फौरन हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस हुक्मरान करते हैं, तो आप खलीफा थे तो फौरन
آپ نے فرمایا سارے اکٹھے ہو جاؤ. منبر پہ بیٹھے, حمد و ثنا, خطبہ پڑھا, پھر کہا ایھا الناس انہ بلغنی ان قوما یفضلونی علی ابی بکر و عمر. اے لوگو, مجھے یہ بات پہنچی ہے کہ کچھ لوگ ایسے پیدا ہو گئے ہیں, وہی رفض والے, کہ جو مجھے ابو بکر و عمر پر فضیلت دیتے ہیں. فرمانے لگے ولو کنت تقدمت فیہ لعاقبت فیہ, اگر آج سے پہلے میں آج والی تقریر کر چکا ہوتا تو ان کو میں آج کوڑے مارتا, لیکن میں نے پہلے آج تک نہ ایسا موقع بنا تھا, نہ میں نے کوئی ایسا آرڈر جاری کیا تھا. فرماتے ہیں فمن سمعته بعد هذا اليوم یقول, جس کو میں نے آج کے بعد یہ بات کرتے سنا کہ علی صدیق اکبر سے افضل ہیں یا عمر سے افضل ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جس سے میں نے آج کے بعد سنا, فہو مفترن, وہ بندہ مفتری ہے, علیہ حد المفتری, میں اس کو 80 کوڑے ماروں گا. کتنے کوڑے؟ کس کو؟ جس نے یہ کہا کہ علی ابو بکر صدیق سے افضل ہیں. اب یہ صرف مناظرے کا ہی مسلک ہے یا عشق کا مسلک بھی ہے؟ یہ جتنے پیر آج اس طرح کر رہے ہیں 80 کوڑوں کے مستحق ہیں. اے جٹاں دا پتر نہیں پہ آدھا, اے خدا دی شریعت پہ یادی ہے, اے سیداں دا ابا پہ آد ہے. حضرت مولا علی رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا میں اس کو مفتری کی اس پر حد لگاؤں گا. اب آگے جس نے یہ بات کی, اور اس کے بعد پھر فرمایا ان خیر ھذہ الامۃ بعد نبیھا صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر. یاد رکھو اس امت میں اس کے نبی علیہ السلام کے بعد سب سے افضل صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اب دیکھو میں صرف ان کی بات بھی بتا رہا ہوں, اس کی مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اور بتا بھی یوں نہیں رہا کہ کسی حجرے میں چھپ کر کے, یہ لائیو جا رہا ہے, میں پوری دنیا پر یہ دوستو آپ نے یہ ویڈیو مکمل طور پر دیکھ لیا. پیر نصیر الدین نصیر گولڑی نے شہری میں اپنی جس بد عقیدگی یعنی عقیدہ تفضیلت کا اظہار کیا تھا, آج اس کی اولاد تک بھی پہنچ چکا ہے. اے علی فاروق اعظم, تو لقب ہے آپ کا, اے وسیع مصطفیٰ صدیق اکبر کون ہے؟ تو یہاں پر اس اشعار کے بعد بہت بڑا جھگڑا اہل سنت کے عقائد سے ہے. شاید ہے بے خبر, پوچھتے پھرتے ہیں وہ صدیق اکبر کون ہے؟ سنی ہو کے بولیاں تفضیلیوں کی کس کے لیے, کھل کے آئیں سامنے بتلائیں اندر کون ہے. ناظرین کرام, اب ان کا ایک شخص کہتا ہے کہ دیکھ کر فضل رب سڑتا ہے کیوں, جامی کی بات بات پر بگڑتا ہے کیوں, خدا نے بخشی ہے چاند کو چاندنی, کتا نور سے مگر جھگڑتا ہے کیوں. یہ ان کے چاہنے والے لکھا ہے, لیکن ہمارے چاہنے والوں نے, جو اہل سنت کے چاہنے والوں نے لکھا ہے, سیدنا تاجدار گولڑا مہر ملت قبلہ پیر سید مہر علی شاہ صاحب نے اپنی کتاب تصفیہ ما بین سنی و شیعہ کے اندر کم از کم 36 مرتبہ سیدنا ابو بکر صدیق کے لیے صدیق اکبر کا لفظ ارشاد فرمایا ہے. لیکن تم کس بات پر جھگڑا کر رہے ہو کہ جناب حضرت علی کی افضلیت کو مان رہے ہو. حضرت علی علیہ سنت کی نزدیک ان کو بھی ماننا لازم ہے, لیکن جس مرتبے پر آئے اسی مرتبہ پر ہم اہل سنت جماعت کا عقیدہ ہے کہ صرف خلیفہ اول یار غار یار مزار سیدنا ابو بکر صدیق ہی صدیق اکبر ہیں. خلیفہ دوم مراد رسول سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فاروق اعظم ہیں. خلیفہ سوم دماد رسول سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ذو النورین ہیں. خلیفہ چہارم دماد رسول سیدنا علی المرتضی کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریمی مولا مشکل کشا ہیں. اہل سنت کا ہے بیڑا پار اصحاب رسول نجم ہیں اور نو ہے غیرت رسول اللہ کی. تو ناظرین کرام, اب یہاں پر بڑے بڑے جناب فتوے بھی لگ رہے ہیں. اس وقت جناب بہت ہی زیادہ اب سب کو بتاتے چلیں کہ جناب جو ہے نا, جو اس وقت گولڑا شریف کی جو وہاں پہ زمین ہے, سمجھ لیجئے وہ سوگوار ہے اس وجہ سے کیونکہ یہاں پر ایک بہت بڑا طوفان اٹھا ہوا ہے, اور وہ اس وقت جناب اپنے بات پر اڑے ہوئے ہیں, اور وہ کہتے ہیں کہ جناب ہم جناب سچے ہیں, ہم اپنے آپ کو سچا کرنے کے لیے کوشش کر رہے ہیں. دیکھیں غلطی ہوتی جاتی انسان سے, اگر عقل مند وہ ہے جو اپنی غلطی کو سدھار لے. اور اس وقت جناب گولڑا شریف کے لیے بہت بڑے میدان میں ہیں مفتی حنیف قریشی. مفتی حنیف قریشی اس وقت بھرپور ساتھ دے رہے ہیں. وہ کس کا؟ گولڑا شریف کا. انہوں نے کہا کہ آپ نے جو لفظ کہا ہے بالکل ٹھیک کہا ہے, بالکل صحیح کہا ہے. یہ جناب کچھ لوگ ہیں جو کہ جناب گولڑا شریف کے بارے میں طرح طرح کی باتیں کرتے ہیں, ان کو طعن و تشنیع کرتے ہیں, اور انہوں نے جناب جو ہے نا بہت ہی زیادہ ان کے اوپر زور دیا ہے. انہوں نے پوری کانفرنس بھی اسی پر کی ہے. مفتی حنیف قریشی صاحب اس وقت گولڑا شریف کے ساتھ ہیں. اب آپ ہی بتائیں گے. دیکھیں دوستو,
अफजलियत के बारे में तो हर बच्चा बच्चा जानता है। अगर ये राफजियत वाला फिरका जनाब जो है ना अब वायरल करते रहें, अब ये अपने आप को ये कहते रहें, तो फिर जनाब अहले सुन्नत के आप नाम को भी बदनाम कर रहे हैं। तो आज की वीडियो के अंदर जनाब इतना ही काफी है। मैंने आपको सारी डिटेल, सारी सूरत हाल आपके सामने रख दी है। तो इंशाल्लाह आपको उम्मीद है वीडियो समझ में आ गई होगी। अच्छी लगे चैनल को लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है, शेयर करना रहना। अपने मेजबान मोहम्मद जुनैद को आज की बड़ी अपडेट कर दीजिए इजाजत। फिर मिलेंगे किसी दूसरे वीडियो के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।